अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज का हमारा टॉपिक है फ़ेल अमर किसे कहते हैं? अमर से मुराद यानी किसी काम का हुक्म देना, मुखातिब को किसी काम का हुक्म देने या दरख्वास्त करने के लिए जो फ़ेल इस्तेमाल होता है उसे फ़ेल अमर कहते हैं। ठीक है, मुखातिब को हुक्म देने के लिए या दरख्वास्त के लिए जो फेल इस्तेमाल होता है उसे फेले अमर बोलते हैं। अब फेले अमर जो है यानी इसके अंदर हुक्म पाया जाता है। जैसे कहा जाता है तुम लिखो, तुम पढ़ो, ठीक है। और अब हम लोगों ने देखना है कि फेले अमर किससे बनता है। तो जिस तरीके से हम लोगों ने देखा था कि माजी जो है वो हमारे पास 3 हरफी होता है, ठीक है। इसके बनाने का कोई भी खास कायदा मौजूद नहीं है। उसके बाद आता है हमारे पास फेले मुजारिया किससे बनता है? माजी से बनता है। अब इसी तरीके से फेले अमर जो है वो हमारे पास मुजारिया हाजिर के सीगों से बनता है। किससे बनता है? मुजारिया हाजिर के सीगों से। और ये कितने होते हैं? मुजारिया हाजिर के सीगे 6 होते हैं। कौन कौन से? यहाँ पे मैं लिखती हूँ, जैसे तज़हाबू, तज़हाबानी, तज़हाबूना, ठीक है। फिर इसी तरीके से तज़हाबीना, तज़हाबानी, तज़हबना। अभी हमारे पास आगे 6 सीगे, ठीक हो गया। अभी हमारा किससे बनता है? फेले अमर फेले मुजारिया के 6 सीगों से बनता है, जो कि मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। अब हम लोगों ने देखना है कैसे बनेगा। तो जिस तरीके से हम लोगों ने देखा था कि जब मुजारिया अखफ होता है तो उसका जो वाहिद के सीगे होते हैं या फिर मुतकल्लिम के सीगे होते हैं, उनकी आखिरी हरकत को हम लोग साकिन कर देते हैं। तो यहाँ पे भी एज इट इज है, हम लोग इसको साकिन कर देंगे, अखफ कर देंगे। तो अखफ करते वक्त जो है ये हमारा साकिन हो गया, ठीक है। क्या था ये लफ्ज? तज़हाबू। यहाँ पे अब आ गई जज़म, ठीक है। और जज़म की सूरत में जितने भी हमारी आनी और ईना वाले सीगे होते हैं उनकी नून ड्रॉप हो जाती है, ठीक है, सिवाय किसकी? जमा मोनस की, ठीक है। तो ये हो गया हमारी नून ड्रॉप। तो अब हमारे पास पीछे क्या बचा? तज हब, फिर उसके बाद तजहा बा, फिर उसके बाद तजहा बू, तजहा बी, तजहा बा, तजहबना, ठीक हो गया। ये हमारे पास बन गया। अब हम लोगों ने क्या करना है? सेकंड स्टेप हमारा, सेकंड स्टेप में हम लोगों ने ऐसा करना है कि ये जो हमारी ता है ये किसकी है? मुजारिया की अलामत है। किसकी अलामत है? मुजारिया की अलामत, ठीक है। तो हम लोग क्या बना रहे हैं? फेले अमर बना रहे हैं। तो फेले अमर के बनाते वक्त हमें मुजारिया की अलामत की जरूरत नहीं है, इस वजह से हम इसको भी गिरा देंगे, ठीक है। इसको ड्रॉप कर दिया हम लोगों ने अलामत मुजारिया को। तो फिर हमारे पास क्या कंडीशन बनती है? फिर हमारे पास जाल के ऊपर साकिन और आखिर में भी साकिन। ये पढ़ा भी नहीं जा रहा हमसे, ठीक है। पढ़ने में शकल आएगा, ठीक है। अब जब पढ़ने में हमारे पास शकल आएगा, अब यहाँ पे देखिए मुजारिया की अलामत ड्रॉप होगी तो हमारे पास ये टर्म आ गई, इसकी ये कंडीशन आ गई। अब इसको पढ़ा नहीं जा रहा है, शकल आ रहा है, ठीक है। अब साकिन वाले हर्फ को तब तक हम लोग नहीं पढ़ सकते जब तक के इससे पहले कोई ना कोई हमारे पास हरकत मौजूद ना हो। साकिन वाला लफ्ज जो होता है वो हमेशा अपने से पहली वाली हरकत के साथ मिलाकर पढ़ा जाता है। तो अब क्या होगा कि हम लोग जो है इसको पढ़ने के लिए हमजतुल वसल लगाएंगे। क्या लगाएंगे? हमजतुल वसल। अब हमजतुल वसल हम लोगों ने लगा दिया, ठीक है। तो हमजतुल वसल इनके ऊपर लगा दें, ये आ गया हमारा हमजा। अब हमजा के ऊपर हमने हरकत कौन सी देनी है? अगर जो है हमारा आइन कलमा फा, आइन और लाम, ठीक है, इनको क्या बोलते हैं? रूट वर्ड्स। क्या बोलते हैं? रूट वर्ड्स। या इनको क्या बोलते हैं? मादा या असली हरूफ, ठीक है, कुछ भी, एनीथिंग, ठीक है, इनमें से कुछ भी बोलते हैं। अभी क्या हो गया कि हमारे पास ये 3 हरूफ आ गए, ठीक है, जो कि असली होते हैं। जैसे कि हमारे पास यहाँ पे क्या था? तजहबू,
ٹھیک ہے. تذہبو تھا ہمارے پاس. اب اس کے اندر جو اصلی حروف تھے وہ ہمارے کون کون سے تھے؟ تا مضارع کیا آگی پیچھے کیا بچا ذالحابا ذہبا. ٹھیک ہے, ذہبا سے ہمارا تذہبو بنا اور تذہبو سے ہمارا امر کا صیغہ بن رہا ہے. تو اصل میں لفظ کیا تھا ذہبا, تو یہ ہمارے کیا روٹ ورڈز آ گئے. اب جو ہے ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے, اصل ہمارے جو لفظ آ جاتے ہیں ان کو فا عین کے اور لام کے وزن پہ لکھ لیتے ہیں. جیسے زال اس کے وزن پہ آ گیا, عین کے وزن پہ ہمارے پاس آ گیا ہا, اور با کے وزن لام کے وزن پہ آ گیا ہمارے پاس با. ٹھیک ہے, زاہا با. اب یہاں پہ ہمارا عین کلمہ کیا بن رہا ہے, ہا بن رہا ہے. اب ہا کی ہم لوگ عین وہ دیکھیں گے, حرکت دیکھیں گے عین کلمہ کی, کہ اگر عین کلمہ کے اوپر, اگر عین کلمہ پر پیش ہوگی تو حمزۃ الوصل بھی پیش کے ساتھ آئے گا. ٹھیک ہے, حمزۃ الوصل بھی کس کے ساتھ آئے گا, پیش کے ساتھ. اور اگر عین کلمہ, اگر ہمارا عین کلمہ زبر یا زیر کے ساتھ ہے, ٹھیک ہے, تو حمزۃ الوصل کے اوپر زبر آئے گی, یعنی سوری زیر آئے گی. ٹھیک ہے, یعنی کہ ہمارے پاس اگر جو ہے ہمارا عین کلمہ پیش والا ہے تو کیا آئے گا, پیش ہی. اور اگر ہمارا عین کلمہ زبر یا زیر والا ہے تو دونوں کی صورت میں ہمارے پاس زیر آئے گی, کبھی بھی پیش نہیں آتی. تو یہاں پہ کیا ہے, عین کلمہ کے اوپر کیا ہمارے پاس ذہبا, ہاں کے اوپر کیا عین کلمہ بن رہا ہے نا ہمارا ہم, فا عین اور لام. تو یہاں پہ زبر ہے, تو یہاں پہ کیا آئے گا, زبر ہونے کی صورت میں ہمارے پاس زیر. اذهب اذهبا اذهبوا اذهبی اذهبا اور اذهبنا. ٹھیک ہو گیا. تو یہ ہمارے پاس کیا ہے, فعل امر ریڈی ہو گیا. ٹھیک ہے, اب یہ والا جو ہمارا قاعدہ ہے اس کے اوپر ہم لوگ کوئی بھی جو ہے لفظ اس کو فٹ کر سکتے ہیں. جیسے تنسرو آپ لے لیں, ٹھیک ہے, کون سا لفظ لے لیں آپ, یہاں پہ میں لکھتی ہوں تنسرو. اصل میں کیا تھا, نصرہ, نصرہ سے ینسرو, اور امر کا اب وہ ہمارے پاس حاضر کا صیغہ کیا بنا, تنسرو. ٹھیک ہے, تنسرو سے کیا بن گیا, اون سور. ٹھیک ہے, عین کلمہ کے اوپر کیا پیش, اس وجہ سے حمزۃ الوصل کے اوپر بھی کیا آیا, پیش. ٹھیک ہو گیا. تو اس طریقے سے ہم لوگ اس کو کسی بھی لفظ کے اندر فٹ کر کے اپنے جو ہیں صیغے بنا سکتے ہیں. انصور, انصورا, انصورو, انصوری, انصورا اور انصرنا. پھر اس کے بعد افتح. ٹھیک ہے, افتح. اب یہاں پہ عین کلمہ کیا ہے, فتح, تا کے اوپر کیا زبر, تو حمزۃ الوصل کے اوپر کیا آئے گی, زیر. افتح افتحا افتحو افتحی افتحا افتحنا. پھر اس طریقے سے اغفر. اب یہاں پہ دیکھیں غفرا, اصل میں کیا تھا لفظ, غفرا سے یغفرو. ٹھیک ہے, اور اس کا جو ہمارے پاس حاضر کا صیغہ کیا ہے, تغفرو. ٹھیک ہے, اب ہم لوگوں نے تغفرو, تب یہ ہمارے پاس فا جو عین کلمہ بن رہا ہے. اب جو عین کلمہ کیا ہے, زیر کے ساتھ آ رہا ہے. ٹھیک ہے, تو حمزۃ الوصل جو ہے وہ کس کے ساتھ آئے گا, زیر کے ساتھ, اغفر. ٹھیک ہو گیا. تو اس طریقے سے ہم لوگ اس کے جو گردان ہے اس کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں. حمزۃ الوصل یہ جو ہمارے پاس آ جاتا ہے فعل امر, اس کے کتنے صیغے ہوتے ہیں, صرف 6 صیغے ہوتے ہیں, 6 صیغے. اس کو آپ نے یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے, اور اگر کوئی سمجھ نہ آئے تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. دعا پڑھ لیں, سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.